जद्दोजहद में हरावल दस्ता है, तो फिर बावजूद तमाम तर प्रोपागेंडा के हम उम्मीद रख सकते हैं कि एक हकीकी जमहूरी वफाकी एक ऐसा मुल्क कभी कायम होगा जिसमें कौमों के भी हकूक माने जाएंगे, जिसमें तमाम मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों के भी हकूक माने जाएंगे, जिसमें जैसे ये एक शहरी है, मैं एक शहरी हूँ, हर बंदा हकीकी मानों में एक शहरी तस्लीम किया जाएगा। यही हमारी जद्दोजहद और हम आपके साथ इस पाया तकमील पहुँचाने तक आपके साथ हैं। बहुत शुक्रिया। जिनके पास कैमरे नहीं वो पीछे आ जाए, पीछे लाठी गोली की सरकार। आप उधर पीछे चले जाइए, आप उधर प्लीज थोड़ा सा हसनैन थोड़ा सा इधर यार पीछे आ जाओ, मतीक इधर आ जाओ। अब मैं दरख्वास्त करूंगा सीनियर सहाफ़ी एंकर पर्सन हामिद मीर साहब से कि वो अपने ख्यालात का इज़हार करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो यहाँ जितने भी सहाफ़ी और सिविल सोसाइटी के लोग, पॉलिटिकल पार्टीज़ के लोग, मुगला बरादरी के लोग, स्टूडेंट्स और लोग यहाँ पे आए हैं, आप सबका शुक्रिया। कर रहे हैं जैसे मैं हर जगह कर रहा हूँ। असद तूर साहब जो हैं उनके साथ हम सब ने पहले भी इज़हार यकजहती किया था, आज भी कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर कुछ ऐसे चेहरे भी मुझे नज़र आ रहे हैं जो माजी में असद तूर की तरह तशद्दुद का निशाना बने, उन पर हमले किए गए। हमने इसी तरह मुजाहरे किए, इसी जगह पे खड़े होकर मुजाहरे किए और मुकदमात दर्ज हुए, लेकिन कोई नतीजा बरामद नहीं हुआ। अब एक करेला ऊपर से नीम चढ़ा। अब हुआ ये है कि एक तरफ हमला किया गया है, हमले के बाद 3 दिन गुजरने के बावजूद पुलिस ने कोई कार्रवाई नहीं की, और दूसरी तरफ वज़ीर इत्तलात साहब जो है वो BBC को कह रहे हैं जनाब कि इस तरह के हमले तो होते रहते हैं। तो अब हमें जो है ना एक लाउड मैसेज देने की ज़रूरत है, और मैसेज देने से पहले मैं आपके सामने एक एतराफ़ करना चाहता हूँ, और वो एतराफ़ ये है कि मुझे कुछ अरसे से ये लग रहा है कि हम जिन इदारों में काम करते हैं उन इदारों को चारों तरफ से घेरा डालकर इतना मजबूर कर दिया गया है कि वो हमें अपने साथियों की नौकरियों का वास्ता दे के कहते हैं कि यार ये बात ना करें, ये कर लें, ये ना करें, ये ना करें। तो हम अपने साथी जो हैं उनकी नौकरियों की खातिर थोड़ी एहतियात का मुजाहरा करते हैं, लेकिन ऐसा लगता है कि ये अब स्ट्रेंथ बन गई है दुश्मन की, जो हमारी आज़ादी साबत का दुश्मन है। लिहाजा मैं सिर्फ अपनी बात कर रहा हूँ कि मुझे लग रहा है कि ये जो नौकरी है मेरी, ये मेरे पाँव की जंजीर बन रही है और मैं कुछ बातें नहीं कह सकता। लिहाजा आज के दिन से मैं आहिस्ता आहिस्ता कुछ बातें कहनी शुरू करूँगा, और जिसने मुझे नौकरी से निकलवाना है वो नौकरी से निकलवा दे, क्योंकि नौकरी से निकालेगा तो मुझे आज़ादी मिलेगी। मुझे आज़ादी मिलेगी तो मैं तुम्हारे चेहरों के नकाब नोचूंगा। ये आपको शायद लग रहा हो कि मुझे तो गुस्सा चढ़ा हुआ है, मुझे कोई गुस्सा नहीं चढ़ा हुआ। गुस्सा इसलिए नहीं चढ़ा हुआ कि ये जो नौजवान मेरे साथ खड़ा है, पहले आपने इसको मारा, इसके घर में घुस के मारा, और फिर आपने एक दूसरे को टेलीफोन कॉलें की और पर्सनल मीटिंग्स में कहा हमने घर में घुस के मारा। तो अगर तुम इतने बहादुर हो तो घर में घुस के मारते हो जिसमें उसकी मदद के लिए सिवाय उसके तोते के और कोई भी नहीं था, तो इतने मर्द के बच्चे हो, इतने बहादुर हो, तो सीना तान के कहो ना हाँ जी मैं इसके घर में घुसा हूँ। लेकिन तुम इतने बुज़दिल हो, इतने बेगैरत हो कि तुम ये तो नहीं मान रहे कि मैं इनके घर में घुसा था, तुम कहते हो ओहो नहीं कोई लड़की का भाई था जिसने मारा है। तो क्योंकि एक बहुत बेगैरत और बुज़दिल दुश्मन से वास्ता पड़ा है, तो इसलिए वो समझता है कि मेरा पता नहीं चलेगा, मैं नामालूम हूँ। तुम कोई नामालूम नहीं हो, तुम्हारा पता है मैं तुम कौन हो। ये जो तुमने एक असद तूर के बारे में प्रोपेगेंडा किया है कि जनाब लड़की का जो भाई था नहीं, लड़की के भाई का नहीं पता मुझे, लड़की की माँ का पता है, उसका नाम जनरल रानी। लड़की की माँ का नाम है जनरल रानी, जिसका डायरेक्ट ताल्लुक होता है चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ के साथ। ठीक है, अब तसल्ली होगी आपको जी। तो
یہ بھی ایک جھلکی آپ کو بتا دیا ہے کہ اور بھی جنرل رانی ہیں، ان کا بھی نام بتائیں گے ہم. یہ میں نے اس لیے بات کیا کہ اس کو مارا بھی اور پھر کہا کہ یہ تو جناب پولیٹیکل اسائلم لینا چاہتا ہے. تو پولیٹیکل اسائلم اس نے تو نہیں لیا. پولیٹیکل اسائلم تو تمہارے باپ پرویز مشرف نے لیا، جو چوہے کی طرح اس ملک کو چھوڑ کے بھاگ گیا. اس کے بینک اکاؤنٹس چیک کرواؤ، اسد طور کے بینک اکاؤنٹس چیک کرواؤ اور پرویز مشرف کے بینک اکاؤنٹس بھی چیک کرواؤ. پتہ چل جائے گا کہ غیر ملکی طاقتوں سے فنڈنگ کس کو ملتی ہے. تم نے اس سے نعرہ لگوایا اسرائیل مرد آباد، اس لیے کہ تمہاری داڑھی میں تنکا ہے، تم چور ہو. تمہیں پتہ ہے کہ تم ہم لوگوں کے سامنے بیٹھ کے اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات کی وکالت کرتے ہو. جب تم لوگ پاکستان کے میڈیا کو اسرائیل کے حق میں ایک نیریٹو بنانے میں ناکام ہو جاتے ہو، تم دیکھتے ہو یہ میڈیا تو ہر وقت اسرائیل کی مخالفت ہی کرتا رہتا ہے. تمہیں اس پہ بڑا غصہ آتا ہے. تم پھر کبھی مطیع اللہ جان کو اٹھا لیتے ہو، کبھی ابصار عالم کو گولیاں مارتے ہو، کبھی اسد طور کو اٹھا کے گھر میں گھس کے مارتے ہو. پھر تمہارا ایک اور بھی پرابلم ہے، تم کہتے ہو جی ہمارے ٹینکوں کو زنگ لگ گیا، ہم لڑ نہیں سکتے، انڈیا سے دوستی کر لو. اور میڈیا پہ شکوہ ہوتا ہے، میڈیا والوں تم ہم انڈیا سے دوستی کرنا چاہتے ہیں، تم ہمارے ساتھ تعاون نہیں کرتے، تم میڈیا کو پھینٹی لگاتے ہو. تو میڈیا جو ہے یہ انڈیا کے ساتھ دوستی میں ہمارے نئے نیریٹو جو ہے اس کی مدد نہیں کر رہا. تو اسرائیل کے معاملے پر اور انڈیا کے معاملے پر یہ میڈیا جو ہے یہ اس نیریٹو پہ کھڑا ہے جو پاکستان کے عوام کا نیریٹو ہے، جو قائد اعظم محمد علی جناح کا نیریٹو ہے. ہم اسی نیریٹو پہ کھڑے رہیں گے. تم نے مادر ملت فاطمہ جناح کو بھی غدار کہا اور آج تم اسد طور کو بھی غدار کہہ رہے ہو، تو لہذا یہ بھی غدار ہے تو میں بھی غدار ہوں، یاسمہ شرازی بھی غدار ہے، فوزیہ شاہد بھی غدار ہے، منیز جہانگیر بھی غدار ہے، طاہرہ عبداللہ بھی غدار، ہم سارے غدار ہیں. کیونکہ آپ کے باپ دادا ایوب خان نے فاطمہ جناح کو غدار کہا تھا. تو جو منیز جہانگیر نے تھوڑی سی بات کی ہے نا، میں نے اس کو ذرا تھوڑا آگے بڑھا دیا ہے کہ اب اگر آپ ہمارے گھر میں گھس کے ماریں گے نا ہمیں، تو ہم آپ کے گھر میں تو نہیں گھس سکتے، آپ کے پاس ٹینکیں اور بندوقیں ہیں، لیکن ہم آپ کے گھر کے اندر کی باتیں آپ کو بتائیں گے اور یہ بھی بتائیں گے کہ کس کی بیوی نے کس کو کیوں گولی ماری اور اس کے پیچھے کون جنرل رانی تھی. سمجھ آ گئی ہے نا میں کیا کہہ رہا ہوں. اب اگر آئندہ کسی صحابی کے گھر میں گھس کے تم نے اس پر تشدد کیا، ہم بتائیں گے کہ تمہیں تمہاری بیوی نے گولی کیوں ماری. بس اتنا ہی بتانا تھا. تھینک یو ویری مچ. زبردست، ویری گڈ، بہت زبردست.